हेलो दोस्तों, मैं हूं एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के काम को जारी रखने के लिए मुझे आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है और ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन के ज़रिए और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। पेट्रियन और पेपाल के लिंक्स आपको पिन कमेंट में मिल जाएंगे। हेलो दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का टॉपिक अमेरिका में मुकीम एक पाकिस्तानी डॉक्टर की गिरफ्तारी से रिलेटेड है। अमेरिका में एक पाकिस्तानी डॉक्टर को सीरिया में दहशतगर्द ऑर्गेनाइजेशन दाइश में शामिल होने की कोशिश और अमेरिका में हमले की साजिश की वजह से 18 साल की कैद की सजा सुनाई गई है। पाकिस्तानी डॉक्टर 31 साल के डॉक्टर मोहम्मद महसूद, वो डॉक्टर मेयो क्लिनिक के रिसर्च कोऑर्डिनेटर के तौर पर काम कर चुके हैं और 1 साल पहले दाइश की फाइनेंशियल हेल्प की कोशिश का भी उन्होंने कन्फेशन किया था। इसकी सारी तफसील में जाने से पहले मैं यहाँ एक बात करना जरूरी समझता हूँ कि अक्सर मॉडरेट मुस्लिम दहशतगर्दों का दिफा ये कहकर करने की कोशिश करते हैं कि दहशतगर्द ना तो ज्यादा पढ़े लिखे होते हैं और ना उनको दीन की ठीक से समझ होती है। उनकी इतला के लिए बताता चलूं कि दाइश का बानी अबू बकर अल बगदादी एक पढ़ा लिखा और डिग्री होल्डर था। कुछ सोर्सेस के मुताबिक बगदादी के पास पीएचडी की डिग्री थी। इसी तरह उसामा बिन लादेन के पास सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री थी। उसामा बिन लादेन के मरने के बाद अलकायदा के जो लीडर बने अल जरकावी, वो एक ट्रेंड सर्जन थे। अफगानिस्तान में गिरफ्तार होने वाली पाकिस्तानी दहशतगर्द आफिया सिद्दीकी के पास एमबीबीएस की डिग्री थी। अमेरिका में ही 2010 में एक और पाकिस्तानी दहशतगर्द गिरफ्तार हुआ था जिसका नाम फैसल शहजाद था। वो भी एमबीए डिग्री होल्डर था और प्रोफेशन के लिहाज से फाइनेंशियल एनालिस्ट था और वो टाइम स्क्वायर बॉम्बिंग में इन्वॉल्व था। उमर शेख, जिसने वॉल स्ट्रीट जर्नल के डैनियल पर्ल को अगवा किया था और कत्ल किया था, वो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से डिग्री होल्डर था। मोहम्मद अता, जो 9/11 का दहशतगर्द था, वो एक प्रोफेशनल आर्किटेक्ट था। नईम नूर खान एक आईटी एक्सपर्ट था और अलकायदा के लिए आईटी का काम करता था। और लश्कर तैयबा की सूरत हाल तो मेरी अपनी आंखों देखी है। हाफिज सईद के पास डबल मास्टर्स की डिग्री है और बहुत सारे इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, आईटी एक्सपर्ट्स और टेक्नीशियंस लश्कर के रोल पर हैं। अगर श्रीलंका में होने वाली ईस्टर बॉम्बिंग्स की बात करें तो उनमें मुलविस एक शख्स ऑस्ट्रेलिया के किसी लॉ स्कूल से पढ़ा लिखा था। डॉक्टर अरशद वहीद हो, डैनिश एम्बेसी बॉम्बर हमाद आदिल हो या उवैस जाखरानी, ऐसे पढ़े लिखे दहशतगर्दों की लिस्ट बहुत लंबी है। पढ़े लिखे लोग दहशतगर्दी में क्यों पढ़ते हैं, इसका एक मुख्तसर और सादा सा जवाब आपको वीडियो के आखिर में बताता हूं। अभी चलते हैं डॉक्टर मसूद के बारे में। डॉक्टर मसूद के बारे में अमेरिकन लोगों ने बताया कि डॉक्टर मसूद ने 2020 में अमेरिका से जॉर्डन के रास्ते सीरिया जाने की भी एक नाकाम कोशिश की थी 2020 में। इसके बाद डॉक्टर मसूद को अमेरिका की रियासत मिनीसोटा के शहर मिनियापोलिस से लॉस एंजलिस जाने के लिए तैयार होते हैं और वहां किसी ऐसे शख्स से मिलना चाहते हैं जिनके बारे में उनका ख्याल था कि वो इन्हें किसी कार्गो जहाज के जरिए शाम में दाइश के इलाके में पहुंचने में वो उनकी मदद करेगा। अमेरिका के तहकीकाती इदारे फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी एफबीआई के एहलकारों ने डॉक्टर मसूद को 19 मार्च 2020 को मिनियापोलिस एयरपोर्ट से उस वक्त गिरफ्तार किया था जब उन्होंने चेक इन किया था फ्लाइट के लिए।
امریکہ کی ڈسٹرکٹ جج نے جمعے کو سینٹ پال میں ڈاکٹر مسعود کو سزا سنائی۔ پتہ چلا ہے کہ ڈاکٹر مسعود امریکہ میں ورک ویزا پر رہ رہے تھے اور اس کے بعد ابتدا میں ڈاکٹر مسعود نے سوشل میڈیا پر داعش کی حمایت میں کافی سارے میسیجز اور کافی ساری پوسٹ کی تھیں، اور بعد میں یہ بات پروو ہو گئی تھی کہ یہ سارے میسیجز اور ساری پوسٹ ڈاکٹر مسعود نے خود کی تھی۔ ڈاکٹر مسعود نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر موجود امریکہ کے ایک ایسے شخص سے رابطہ کیا جس نے داعش کے حامی کا جو ہے نا وہ روپ دار رکھا تھا، لیکن بیسیکلی وہ انڈر کور ایجنٹ تھا۔ ڈاکٹر مسعود نے مخبر سے شام یا افغانستان میں داعش کی صف میں شامل ہونے کے لیے خواہش کا اظہار کیا اور کہا کہ وہ داعش کے زخمی لوگوں کا علاج کرنا چاہتا ہے۔ ڈاکٹر مسعود نے ایجنٹ کے سامنے امریکہ میں ہی اکیلے ہی حملے کرنے کا بھی ارادہ ظاہر کیا تھا۔ خیر، وہ گرفتار ہوئے 2020 میں اور اب ان کو 18 سال کی سزا ہو گئی ہے، لیکن امید یہ ہے کہ ان 18 سالوں میں ہی ڈاکٹر صاحب کو حوروں کا آپریشن کرنے کے لیے جنت پہنچا دیا جائے گا۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ پڑھے لکھے دہشت گردوں کا، جن لوگوں کی من میں یہ سوال آتا ہے کہ پڑھے لکھے لوگ دہشت گرد کیوں بن جاتے ہیں، تو ان کے لیے ایک سادہ سا جواب ہے کہ وہ اسلام کی اصلی روح کو عقیدت کی پٹی باندھ کر پڑھتے ہیں۔ ان کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اصل اسلام وہ اسلام نہیں ہے جو غامدی انجینئر مرزا یا احمدی جماعت بتاتی ہے۔ اصل اسلام وہ ہے جو قتال فی سبیل اللہ کرنے کا بتاتا ہے۔ اگر پیغمبر اور صحابہ کو آج کے دور میں دیکھنا ہو کسی نے کہ وہ کس طرح کے تھے، تو داعش کے دیکھیں۔ داعش والے اسلام پر 100% عمل کرتے ہیں۔ باقی بھی بہت ساری دہشت گرد آرگنائزیشن ہیں، مگر پھر بھی وہ 100% اسلام پر عمل نہیں کرتے۔ داعش کو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ ٹھیک اسی طرح محمد اور محمد کے کمپینینز تھے۔ ہاں، ایک فرق ضرور ہے کہ داعش کا جو ہے وہ ابو بکر البغدادی یہ ایک پڑھا لکھا اور ڈگری ہولڈر تھا، محمد ایک ان پڑھ جاہل تھا، لیکن پھر بھی بغدادی محمد جیسا کلیور، شارپ، مکر کرنے والا نہیں تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جس قسم کا اسلامی لٹریچر ان 6 قسم کے مسلمانوں کو پڑھایا جاتا ہے اور رٹایا جاتا ہے، یہ اسے مذہب کے نشے میں اندھا کر دیتا ہے۔ پاکستان کی بات کریں تو پاکستان ایک مکمل طور پر ریڈیکلائز سوسائٹی بن چکا ہے، جہاں سے ان کے لیے واپسی کا کوئی راستہ نہیں بچا۔ کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ شاید اگر ملک میں سیکولرزم آ گیا تو پاکستان ایک بہتر ملک بن جائے گا، تو ان کے لیے عرض ہے کہ محمد یہاں پر خود بھی آ جائے تب بھی یہ ملک ٹھیک نہیں ہوگا۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور دھنیہ واد۔